बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं 17 साल की थी जब अम्मा फोत हो गई और फोत होने से पहले इसने मुझे एक पीली चादर दी और कहा कि ये बहुत ख़ास चीज़ है। तुम शादी की पहली रात अपने ऊपर डाल कर सोना, फिर तुम्हारी आगे की ज़िंदगी जन्नत बन जाएगी। मैंने भी चादर संभाल ली और 8 साल बाद जब मेरी शादी हुई तो मैंने भूले से वो चादर पहली रात शौहर के ऊपर डाल दी। मगर अगले ही लम्हे रूह लरस गई जब मेरा नाम आलिया है। मेरा ताल्लुक कसूर शहर से है। मैं अपने माँ बाप की मनतो मुरादों से ली गई बेटी थी, इसलिए अम्मा अब्बा मुझे कभी गर्म हवा भी नहीं लगने देते थे। स्कूल जाने लगी तो अब्बा खुद छोड़ने और लेने जाते। मेरी छोटी से छोटी ख्वाहिश भी मेरे कहे बिना पूरी कर दी जाती। मेरी पुप्पो शादी के बाद अपने शौहर को लेकर यही रहने आ गई। अब्बा ने कहा कि ये सही नहीं है, औरत की इज्जत उसके अपने घर रहने में होती है। मगर दादी ने कहा कि मेरी बेटी हमारे साथ ही रहेगी और पुप्पो अपने शौहर और 2 बच्चों के साथ हमारे घर आ गई। पुप्पो सारा दिन आराम करती रहती या आस पड़ोस में चली जाती। कभी नहीं कहा था कि मैं अपनी भाभी के घर के कामकाज में मदद ही कर दूं। अम्मा बेचारी सारा दिन घर के कामों में मसरूफ रहती। आहिस्ता आहिस्ता अम्मा की तबीयत खराब रहने लगी, मगर इसके बावजूद अम्मा सबकी ज़रूरतों का ख्याल रखती। पुप्पो अपने बच्चों तक की देखभाल नहीं करती थी। जो भी काम होता कहती जाओ जाके अपनी मुमानी से कहो कि बना देंगी, मगर खुद कुछ नहीं करती थी। पुप्पो के शौहर भी सारा सारा दिन आवारा गर्दी करते और शाम को घर आ जाते। दादी ने कभी पुप्पो या उनके शौहर को कुछ भी नहीं कहा था। उल्टा अम्मा और अब्बा के पीछे पड़ी रहती कि मेरी बेटी और इसके बच्चों को किसी भी चीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए। जब से पुप्पो आई थी घर का माहौल अजीब सा हो गया था। अम्मा दिन ब दिन कमज़ोर हो रही थी, मगर दादी और पुप्पो को अम्मा की कोई परवाह नहीं थी। मेरे मैट्रिक के इम्तिहानात हो चुके थे और अब मैं कॉलेज जाने का सोच रही थी। अम्मा से कहा कि मुझे कॉलेज में एडमिशन लेना है और ये बात पुप्पो सुन रही थी। उनकी अपनी 2 बेटियां थीं और वो हमेशा अपनी बेटियों का मुवाजना मुझसे करती। उनको कहती कि देखो आलिया अब ये कर रही है, आलिया ये पहन रही है, तुम भी अपने मामू से कहो कि तुम्हें भी कॉलेज पढ़ना है। तो वो बाबा से कह रही थी कि हमें आलिया के साथ कॉलेज में दाखला लेना है। तो बाबा ने कहा कि पहले रिजल्ट आने दो, फिर देखते हैं। तो वो दादी और पुप्पो के पास गई तो दादी ने बिना कुछ जाने बाबा से कहा कि अपनी लाडली पर तो पैसा पानी की तरह बहाते हो और बहन की औलाद के लिए तुम्हारे पास एक फूटी कोड़ी नहीं। मैं जानती हूँ ये सब तुम्हारी बीवी की पढ़ाई हुई पट्टी है। अरे वो तो शुरू से ही नहीं चाहती थी कि मेरी बेटी यहाँ रहे। अगर मैं ना होती तो तुम तो इसे कभी पूछते तक ना। बाबा ने कहा कि ऐसा तो कुछ नहीं हुआ जो आप अब इस तरह की बातें कर रही हैं, और मेरी बीवी ने क्या किया आपकी बेटी के साथ आप अच्छी तरह जानती हैं। जब से ये यहाँ आई है इसने क्या कुछ नहीं किया हमें परेशान करने के लिए, मगर आपको इसमें कोई खामी क्यों नजर आएगी। आलिया की अम्मा की तबीयत इतनी ख़राब है, मगर वो फिर भी आप लोगों की खिदमत करती है और घर को संभालती है, और आप कह रही हैं कि हम नहीं चाहते कि ये यहाँ रहे। अगर आप लोगों को ज़्यादा मसला है तो हम अलग हो जाते हैं, आप रहें अपनी बेटी के साथ। और ये बात सुनते ही पुप्पो के तेवर बदल गए। वो रोने लगी और कहने लगी, नहीं नहीं, कैसी बातें करते हो, भला मैं अपने भाई से अलग रह सकती हूँ, ऐसा सोचना भी नहीं। बाबा वहाँ से उठकर कमरे में चले गए और पुप्पो दादी से कहने लगी, हमें अब कुछ और सोचना होगा। अगर ये अलग हो गया तो हमारा क्या बनेगा, कहाँ से खाएंगे, सारे खर्चे तो जाहिद पूरे करता है। कितने अफसोस की बात है ना, हमारे अपने खून के रिश्ते हमारे साथ गैरों से भी बदतर सलूक करते हैं और हम कुछ कर नहीं पाते, कुछ कह नहीं पाते। 2 दिन से अम्मा की तबीयत बहुत बिगड़ गई थी और एक दिन अम्मा मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली गई। मैं अपने होश में नहीं थी। पुप्पो लोगों को दिखाने के लिए मुझसे प्यार मोहब्बत दिखाने लगी। सबको कहती कि इसकी एक माँ मर गई तो क्या हुआ, एक माँ तो जिंदा है। मैं अपनी बेटी को पुप्पो बनकर नहीं बल्कि माँ बनकर पालूंगी। मगर मेरी तो दुनिया वीरान हो गई थी। अम्मा के बिना कैसे रहूंगी, मैं बार बार यही कह रही थी। और पुप्पो कहने लगी, अरे मेरी बच्ची, तेरी पुप्पो है ना, मैं रखूंगी तेरा ख्याल। मैंने पुप्पो को परे धक्का दिया और कहा कि कितना ख्याल रखेंगी मेरा, जितना आपने मेरी माँ का रखा। आप एक मफाद परस्त औरत हैं, आपको हमसे क्या सरोकार, आपको तो अपने ऐशो आराम से गर्ज है।
آپ کی وجہ سے میری ماں اس دنیا سے چلی گئی ہیں۔ میرے سر میں شدید درد تھا اور میں کب چکرا کے گر گئی مجھے پتہ ہی نہ چلا، اور جب ہوش آیا تو میں اماں کو پکارنے لگی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری اماں مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہیں۔ میں گھٹنوں میں سر دیے روتی رہی۔ اماں کو گئے 2 ماہ ہو گئے تھے۔ جانے والے چلے جاتے ہیں مگر دنیا کسی کے لیے نہیں رکتی۔ پھپھو نے اب گھر کا سارا بوجھ مجھ پر ڈال دیا تھا۔ میں پڑھنا چاہتی تھی مگر دادی اور پھپھو نے مجھے آگے پڑھنے سے روکنے کے لیے ہر طریقہ آزمایا۔ میں نے بابا سے کہا کہ مجھے آگے پڑھنا ہے، مجھے کالج میں ایڈمیشن لینا ہے، تو ساتھ بیٹھی دادی بولی، کیا کرے گی اور پڑھ کر؟ کالج جا کر کوئی گل ہی کھلانا ہے، کوئی ضرورت نہیں، گھر بیٹھے اور اپنی پھپھو کے گھر کے کام کاج میں مدد کیا کرے، کل کو اس کی شادی بھی کرنی ہے، کچھ گھرداری بھی سیکھے۔ بابا نے کہا کہ میری ایک ہی بیٹی ہے اور میں اس کی ہر خواہش پوری کروں گا، رہی گھرداری کی بات تو وہ بھی وقت آنے پر سیکھ لے گی۔ دل کو ایک ڈھارس سی ہوئی کہ شکر ہے بابا میری بات سنتے ہیں۔ بابا نے میرا ایڈمیشن کالج میں کروا دیا اور میں کالج جانے لگی۔ پھپھو کی بیٹیاں میٹرک سے آگے نہیں بڑھ سکیں، ان کا میٹرک کا رزلٹ بہت برا آیا تھا اور اب وہ فارغ گھر بیٹھی رہتی یا اپنی دوستوں کی طرف نکلی رہتی۔ بابا نے بہت کہا کہ دوبارہ امتحان دے لیں مگر وہ خود ہی آگے نہیں پڑھنا چاہتی تھی۔ پھپھو نے ان کو کھلی چھوٹ دے رکھی تھی، وہ کب گھر آتی ہیں کب جاتی ہیں پھپھو نے کبھی پرواہ نہیں کی۔ وہ کہتی کہ میری بیٹیاں ہیں، کبھی کچھ غلط نہیں کر سکتی۔ ایک دن پھپھو نے سارے گھر میں ہنگامہ ڈال دیا کہ ان کے سسرال کی طرف سے ملا سونے کا نیکلس چوری ہو گیا اور اس کا سارا الزام مجھ پر ڈال دیا، اور پھپھو اور دادی مجھے مارنے لگیں کہ بتا کس کو دیا، کہاں بیچا، پیسے چاہیے تھے تو ہم سے مانگ لیتی، گھر میں چوری کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ میں قسمیں تک کھا رہی تھی پر وہ میرا یقین نہیں کر رہی تھیں۔ بابا بھی گھر پر نہیں تھے، کسی نے بھی میری بات نہیں سنی اور پھپھو کی بیٹیاں سامنے کھڑی مسکراتی رہیں۔ بابا 2 دن بعد گھر آئے تھے، میں ان کو بتانا چاہتی تھی پر پھپھو نے اتنی نوبت نہیں آنے دی کہ میں بابا سے بات کر سکوں۔ ان کا ظلم مجھ پر بڑھتا جا رہا تھا۔ جب ایک دن پھپھو کو اپنی بیٹی سے بات کرتے سن لیا، وہ کہہ رہی تھی کہ شکر کرو میں نے سب سنبھال لیا، ورنہ جو سیٹ تم نے چوری کیا تھا اس پر تمہارے باپ نے ہی تمہیں جان سے مار دینا تھا۔ پھپھو اپنی بیٹیوں کے ہر عیب پر پردہ ڈال رہی تھیں۔ وہ رات تک فون پر باتیں کرتی، کوئی ان کو کچھ نہیں کہتا تھا اور ہر بات کا الزام مجھ پر لگا دیتی۔ میرا پڑھنا پھپھو سے برداشت نہیں ہو رہا تھا اور کسی نہ کسی کام سے مجھے بلا لیتی، اور ان کی بیٹی میری کتابیں چھپا دیتی اور میرا کیا کام خراب کر دیتی۔ پھپھو اپنی بیٹیوں کے لیے رشتے دیکھ رہی تھیں مگر ان کو کوئی رشتہ پسند نہیں آ رہا تھا۔ پھپھو کو امیر گھروں کے رشتے چاہیے تھے۔ پھپھو اور دادی جو اچھا رشتہ ہوتا وہاں اپنی بیٹیوں کی بات چلانے لگتی اور جو کوئی معمولی سا ہوتا ان کے آگے میرا نام رکھ دیتی۔ اس طرح 1-2 ماہ گزر گئے۔ جب پھپھو نے دیکھا کہ معمولی رشتے آ رہے ہیں تو وہ ہر رشتے کے لیے آنے والے کے سامنے مجھے بٹھا دیتی، مگر پتہ نہیں کیا وجہ تھی کہ کچھ عرصہ بات چلنے کے بعد رشتہ ختم ہو جاتا تھا اور پھپھو اس بات کا الزام بھی مجھ پر لگا دیتی کہ اس کی نیت صاف نہیں، اس لیے رشتہ نہیں ہوتا۔ کیا پتا کہیں چکر چل رہا ہو اس کا جو اس طرح ہو رہا ہے۔ میں ان کی باتیں سن کر کمرے میں آ کر رونے لگتی کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی تو کسی کی جرت نہیں تھی مجھے بات کر جاتی۔ آخر دادی اور پھپھو کو مجھ سے اتنی نفرت کیوں ہے؟ میں نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ جتنا بھی کر لوں ان کی نفرت جاتی ہی نہیں۔ میں نے ابا سے کہا کہ مجھے شادی نہیں کرنی، اب دادی اور پھپھو کو منع کر دیں کہ وہ میرے لیے رشتے نہ دیکھیں۔ بابا نے کہا تم پریشان نہ ہو، جہاں نصیب ہوئے وہی ہوگا رشتہ تمہارا، اور میں دیکھ بھال کر اپنی بیٹی کا رشتہ کروں گا، تم بالکل پریشان مت ہو۔ کچھ دن اسی طرح گزرے اور پھپھو نے پھر رشتے کے لیے کچھ لوگ بلا لیے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس ہمیں عالیہ بیٹی چاہیے، اور میں حیران تھی۔ اس دفعہ بابا بھی مان گئے رشتے کے لیے اور ساتھ ہی میری شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ میں نے بابا سے کہا کہ مجھے شادی نہیں کرنی، پر وہ کہتے تم وہاں سکون سے رہو گی، میری زندگی کا کیا بھروسہ، اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میرے پیچھے تمہارا کیا بنے گا۔ ہم باپ بیٹی خوب روئے تھے اور نہ جانے دوبارہ کب اپنے بابا کی صورت دیکھتی، کیونکہ پھپھو نے کہا تھا کہ جہاں شادی ہو رہی ہے ان کے ہاں رواج نہیں کہ ایک بار لڑکی کے جائیں دوبارہ اس کو مرنے پر ہی آنے دیتے ہیں۔ جیسے جیسے شادی کے دن قریب آ رہے تھے میرا خوف بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ 2 ماہ بعد میں رخصت ہو کر سسرال آ گئی۔ میں نے ابھی تک اپنے شوہر کو نہیں دیکھا تھا، نہ ہی کسی نے مجھے اس کی تصویر دکھائی تھی۔
मैं कमरे में बैठी थी जब दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और मैं ऐसे ही नजरें झुकाए बैठी रही जब कोई कमरे से बाहर निकल गया। मैंने अचानक नजरें उठाकर देखा तो सामने एक सांवला सा लड़का जो इंतहाई बदसूरत था, व्हील चेयर पर बैठा था। उससे सलाम किया और कहा कि मैं आपका शौहर इस्माइल हूँ। तो मैं कुछ देर तो समझ ना पाई कि मेरे साथ हुआ क्या है। मैंने दिल में सोचा मुझ में क्या कमी थी जो मेरे बाबा ने भी बिना सोचे समझे इस आदमी से मेरी शादी करवा दी। क्या मैं अपने बाप पर बोझ थी या अब्बा दादी और पुप्पो की बातों में आ गए जो मेरे साथ इतना जुल्म कर डाला। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि एक बार अब्बा से पूछूंगी जरूर कि मेरे साथ ये सब क्यों किया और दोबारा कभी इस घर में पाँव नहीं रखूंगी। मुझे इस तरह खामोश देखकर इस्माइल ने कहा कि मैं जानता हूँ कि आप क्या सोच रही हैं। मैं जानता हूँ कि मैं आपके काबिल नहीं हूँ। डॉक्टर कहते हैं कि मैं कभी भी चल सकता हूँ, पर कब ये पता नहीं। और मैं पहले ऐसा बदसूरत नहीं। इतने साल इलाज होता रहा, अब तो मैं खुद हिम्मत हार चुका हूँ। सब कुछ ऊपर वाले पर छोड़ दिया है और मैंने ज़रूर कोई नेकी की होगी जो अल्लाह ने आपको मेरे नसीब में लिखा। मैं बुत बनी उसको देख रही थी। कुछ दिन इस तरह गुजर गए। इस्माइल के घर वाले बहुत अच्छे थे। इस्माइल की अम्मा और बहन मेरा बहुत ख्याल रखते। एक माह हो गया था और मुझे किसी काम को हाथ नहीं लगाने दिया था। मैं खुद को समझाने लगी कि जो भी है अब इस्माइल मेरा नसीब है, मेरा शौहर है और मुझे इस पर सब्र करना चाहिए। इस्माइल ने कहा कि अपने मैके जाना चाहती हो तो मिलाओ सबसे। मैं बहुत खुश हुई और अब्बा से मिलने चली गई। अब्बा को लगा कि मैं उनसे अपने शौहर का गिला करूंगी, पर मैं चुप रही। जो भी था, अब इस्माइल मेरा शौहर था। वैसे भी वो मेरा बहुत ख्याल रखता, मुझे हर तरह से एतमाद देता। मेरे ससुराल वाले इतने अच्छे थे, पर एक शक्लो सूरत को लेकर क्या बहस करती। बाबा जहाँ मुझे देखकर खुश थे वहीं परेशान भी, और जब पूछा तो मैं हैरान रह गई। बाबा ने बताया कि तुम्हारी पुप्पो की बेटी कुछ दिन पहले किसी के साथ चली गई है और मैं शर्म के मारे घर से बाहर कदम नहीं रख सकता। मैं पुप्पो से मिलने चली गई। वो अंदर कमरे में थी। उनको पता था कि मैं आई हूँ, फिर भी बाहर मिलने नहीं आई थी। और जब उनको देखा तो मैं खुद रोने लगी। पुप्पो को फालिज हो चुका था, अब वो चल नहीं सकती थी। मुझसे माफ़ी मांग रही थी और मैंने माफ़ कर दिया। मेरे पीछे से इतना कुछ हो गया और मुझे खबर तक ना हुई। पुप्पो चाहती थी कि अब उनकी दूसरी बेटी की शादी भी हो जाए। मुझे कहा कि रिश्ता देखना अपने ससुराल में, और मैंने हाँ में सर हिला दिया, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी पहले इसकी अम्मा ने मेरी जिंदगी खराब की रखी और बाद में इसकी बेटी करे। कुछ बातें ऐसी थी जिनको मैं अभी तक भूली नहीं थी। इस्माइल ड्राइवर के साथ खुद मुझे लेने आया था और ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी। इस्माइल ने कहा कि जैसे तुम मैके आई, मेरा भी दिल किया कि जब तुम अपने ससुराल जाकर रह सकती हो तो मैं भी तो अपनी बीवी के मैके यानी अपने ससुराल आकर रह सकता हूँ। और इसकी बात सुनकर पहली बार मैं ऐसे हंसती गई थी और इस्माइल मेरा हाथ पकड़कर कह रहा था कि मैं चाहता हूँ तुम हमेशा ऐसे ही खुश रहो। मैं अब दिल से इस्माइल का ख्याल रखने लगी और एक दिन मुझे याद आया, जब अम्मा बीमार थी तो उन्होंने एक चादर मुझे दी थी कि मैं शादी के बाद ऊपर ज़रूर लूँ, इससे मैं हमेशा खुश खुरम रहूँगी। तो मैंने वो चादर निकालकर बेड पर रख दी। मेरा शौहर सो रहा था। मुझे अपने शौहर से बहुत मोहब्बत थी। मैंने वो चादर अपने शौहर के ऊपर दे दी। अपने शौहर को चादर ओढ़े देखा तो मेरी रूह लरस गई। वो तड़पने लगा और देखते ही देखते बेड से नीचे गिर गया और बेहोश हो गया। मैं अपनी सास को आवाज़ें देने लगी और वो भागती हुई आईं। घर के सब अफराद जमा हो चुके थे। डॉक्टर को बुलवाया गया, लेकिन देखते ही देखते किसी को अपनी आंखों पर यकीन न आया, क्योंकि मेरा शौहर खूबसूरत हो चुका था और वो खुद उठकर बैठा। उसे भी यकीन नहीं आ रहा था और सबकी आंखों में खुशी के आंसू थे। मेरी सास दीवानावार मुझे और अपने बेटे को मुंह चूम रही थी। इसकी टांगों को हाथ लगा कर देखती और कभी मुझे अपने साथ लगा कर रोती और कभी मुझे प्यार करने लग जाती। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। जब मेरी सास ने जो बताया, मुझे सुनकर अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। मेरी सास ने मुझे बताया कि इस्माइल बहुत खूबसूरत था, मेरा होनहार और काबिल बेटा है, और इसकी चच्ची ने अपनी बेटी के लिए रिश्ता मांगा, मगर मैंने इनकार कर दिया, क्योंकि मैंने इस्माइल की बात इसके बचपन में ही इसकी खाला की बेटी से तय कर दी थी। बस इसके बाद से इस्माइल की चच्ची हमारी दुश्मन बन गई। इसकी बेटी ने भी बहुत कोशिश की कि किसी तरह इस्माइल बहक जाए, पर हर बार वो हार जाती और इसने कहा कि वो इस्माइल को किसी के काबिल नहीं छोड़ेगी और इससे कोई लड़की शादी नहीं करेगी।
پھر اس نے اسماعیل پر عمل کروانے شروع کر دیے اور آہستہ آہستہ اسماعیل کی یہ حالت ہو گئی تھی، اور اس کی حالت دیکھ کر میری سگی بہن نے رشتہ ختم کر دیا۔ میں اس دکھ میں بیمار پڑ گئی۔ پھر ایک دن کہیں سے گزر رہی تھی جب ایک اللہ والے سے ملی۔ انہوں نے کہا کہ جس لڑکی کی شادی اس سے ہوگی اس کی وجہ سے یہ ٹھیک ہوگا، اس کا جادو ٹوٹ جائے گا۔ سخت ترین جادو تھا جس کی وجہ سے میرا اسماعیل اکثر خود کو مارنے کی کوشش بھی کرتا۔ بہت تکلیفیں سہی ہیں میرے بیٹے نے۔ میں دن رات دعائیں کرتی کہ کسی طرح میرا بیٹا ٹھیک ہو جائے۔ ایک ماں کے لیے بہت تکلیف کی بات ہوتی ہے اپنی اولاد کو ایسے دیکھنا۔ ہم نے ہر جگہ دکھایا اسماعیل کو، مگر کہیں سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ پھر میں نے سوچا کہ اس کے لیے رشتہ ڈھونڈتے ہوں۔ جس بابا نے کہا تھا کہ اس کی وجہ سے شادی ہوگی، اس کی وجہ سے ٹھیک ہو جائے گا، تو میں نے سوچا کہ جہاں اتنے علاج کروائے وہیں سائیں بابا کی بات پر عمل کرنے میں کیا حرج ہے۔ میں بہت جگہ رشتے دیکھنے گئی، مگر وہ اسماعیل کو دیکھتے ہی انکار کر دیتے، اور اب تو ہم مایوس ہو چکے تھے۔ پھر ہماری ملاقات تمہاری پھپھو سے ہوئی۔ میں نے سب کچھ ان کو بتایا کہ میرا بیٹا معذور ہے، کہ دولت کی کوئی کمی نہیں، آپ سوچ لیں پہلے۔ مگر انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ آئیں۔ اور میں نے جب تمہیں دیکھا تو دل سے دعا کی کہ یہی میری بہو بنے۔ پھر جب تمہارے ابا نے اسماعیل کو دیکھا تو اسی وقت انکار کرنے لگے۔ تمہارے ابا نے کہا کہ میری بیٹی مجھ پر بوجھ نہیں ہے، مجھے یہ رشتہ منظور نہیں۔ پھر میں نے تمہارے ابا کو ساری حقیقت بتائی، مگر وہ کہنے لگے کہ میں ان باتوں کو نہیں مانتا۔ تو میں نے اسماعیل کی پہلے کی تصویریں دکھائیں، اور جیسے تمہارے ابا نے اسماعیل کے نام کو دیکھا تو تصویر چھوڑ کر نام دیکھنے لگے، اور پھر کچھ سوچتے ہوئے تمہارا رشتہ ہمیں دے دیا۔ اسماعیل جیسا تھا تم نے اس کو ویسے ہی قبول کیا، اس کی اتنی خدمت کی۔ تم واقعی نیک ماں باپ کی اولاد ہو۔ مجھے سب کچھ ایک خواب لگ رہا تھا۔ پھر میں یہ سوچنے لگی کہ اس چادر میں ایسا کیا تھا جو اسماعیل کے اوپر ڈالنے سے وہ ٹھیک ہو گیا۔ جہاں سب گھر والے خوش تھے وہیں میں پریشان تھی کہ اس چادر میں ایسا کیا تھا۔ میں نے ابا کو کال کی اور ان کو فوراً آنے کا کہا۔ ابا آ چکے تھے اور ابا بھی اسماعیل کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ میں نے ابا سے پوچھا کہ اماں نے یہ چادر کہاں سے لی تھی اور اس چادر کا کیا راز ہے جو مجھے نہیں پتا۔ پھر ابا نے کہا کہ تمہاری ماں کا تعلق ایک غریب گھرانے سے تھا۔ تمہاری اماں کو اس گاؤں میں ایک عورت درخت کے نیچے بیٹھی نظر آئی تو تمہاری اماں اسے گھر آنے کا کہتی، مگر وہ وہیں بیٹھی رہتی اور تسبیح کرتی رہتی۔ تمہاری اماں اس کے لیے کھانا وغیرہ لے جاتی اور اسے کہتی کہ آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں، میرے ساتھ میرے گھر چلیں اور وہیں میرے ساتھ رہیں۔ تو وہ ہر بار انکار کر دیتی، لیکن ایک دن جب اس کی طبیعت کچھ خراب ہوئی تو وہ عورت تمہاری اماں کے ساتھ گھر آ گئی۔ تمہاری اماں بہت نیک دل عورت تھی۔ تمہاری اماں نے اس عورت کی بہت دیکھ بھال کی۔ جب تمہاری اماں نے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئی ہیں اور آپ کے گھر والے کہاں ہیں تو اس عورت نے بتایا کہ اس کا تعلق ایک سید گھرانے سے ہے، اور میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی اور دوسری بیوی کے کہنے میں آ کر مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں نے بہت منتیں کی کہ میرے ہونے والے بچے پر ہی رحم کھاؤ، مگر اس نے میری ایک نہیں سنی اور مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں دھکے کھاتی ہوئی یہاں پہنچ گئی اور ایک درخت کے نیچے بیٹھنے لگی، کیونکہ جب اپنوں نے بے گھر کر دیا تو کوئی اور کیوں مجھے پوچھتا۔ پھر تم ملی اور مجھے اپنے ساتھ لے آئی، اور بات کرتے کرتے اس کی طبیعت بگڑنے لگی، اور اس نے تمہاری اماں سے کہا کہ میرے ہونے والے بچے کا خیال رکھنا، اور جو چادر میرے اوپر ہے اس کو میری بیٹی کو دے دینا اور اسے کہنا کہ اسے سنبھال کر رکھے، یہ چادر زندگی میں اس کے بہت کام آئے گی۔ تمہاری ماں نے کہا کہ تمہیں کیسے پتا کہ بچی پیدا ہوگی؟ تو اس نے کہا کہ میں تو یہ بھی جانتی ہوں کہ اس کی شادی کہاں ہوگی۔ اور پھر دوسرے دن ایک خوبصورت بچی پیدا ہوئی، لیکن وہ عورت اس دنیا سے چلی گئی، اور وہ بچی کوئی اور نہیں بلکہ تم ہو۔ ہم تو بے اولاد تھے، کبھی اولاد کی خوشی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ جیسے تم ہماری جھولی میں آئی ہماری زندگی بدل گئی، ہمارے حالات بدل گئے۔ میں یہ سب سن کر رو رہی تھی۔ ابا نے کہا کہ جب مجھے تمہاری ساس نے بتایا کہ یہ سید گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں تو میں نے سوچا کہ تم سید زادی کی اولاد ہو، اس لیے تمہیں سید گھرانے ہی ملنا چاہیے، اس لیے تمہاری شادی یہاں کر دی۔ میں ابا کے گلے لگ کر رو رہی تھی اور میرے شوہر بالکل ٹھیک ہو گئے تھے جب میری ساس آگے بڑھی اور کہنے لگی، بھائی صاحب کیا وہ عورت یہ تھی؟ انہوں نے ایک تصویر ابا کے سامنے کی۔ ابا کچھ دیر دیکھتے رہے اور پھر کہنے لگے، ہاں یہی ہے۔ آپ کو کیسے پتا؟ کیا آپ جانتی ہیں اس عورت کو؟ تو میری ساس رونے لگی اور کہنے لگی، یہ میری بدنصیب دیورانی ہے جسے میرے دیور نے گھر سے نکال دیا تھا اور ایک غیر ذات کی عورت سے شادی کر لی تھی۔ میری دیورانی نیک روح تھی جو اسے دعا لیتا تھا، اس کے دن بدل جاتے تھے،
पर मेरे देवर ने इसकी कदर नहीं की और एक रात उसको घर से निकाल दिया और खुद मेरा देवर कुछ साल पहले पछतावे की आग में इस दुनिया से चला गया। और मेरी सास मेरी तरफ बढ़ने लगी, कहने लगी कि मैं भी कहूँ, जब जब मैं अपनी बहू को देखती हूँ मुझे इससे अपने खून की महक क्यों आती है, क्यों मुझे ऐसा लगता है जैसे इसको कहीं देखा हो। पर मैं तो जान ही नहीं सकी कुदरत कैसा खेल रचा रही है। इस घर की बेटी इतने साल बाद इसी घर में वापस आ गई। इस बात को 5 साल बीत चुके हैं। मेरा शौहर बिल्कुल ठीक हो चुका था और अपने बाबा के साथ उनका कारोबार देखने लगा और मेरा बहुत ख्याल रखता। हमारा एक बेटा भी है और हम एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।